6 चैप्टर है 3 सवाल, तो अब यही वाला रिकमेंड करेंगे, यही करना? जी बिल्कुल, अगर आपने 85 और 85 लेने हैं तो ये वाला जो प्लान अभी मैंने शेयर किया ना, आप इसको फॉलो कर लें, 100% आपकी 85 मार्क्स इंशाल्लाह जी। किताब पकड़ लें, निशान लगा लेने आप लोगों ने, जैसे जैसे सर गाइड करते जाएंगे, चीज़ें लिखते जाएं, इंशाल्लाह आपके 85 में से 85 मार्क्स आसानी से आएंगे इंशाल्लाह। कुछ नहीं पढ़ा फिर भी ये 2-3 दिन आपके पास है, इसमें आपको 60 नंबर आपके आसानी से आ जाएंगे, जो सर आपके साथ प्लान शेयर करेंगे। टॉपर्स बच्चों के लिए भी प्लान है और जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा उनके लिए भी प्लान मौजूद है। वो वाले एमसीक्यूज जो हमने आपके साथ शेयर करने हैं वो टोटल मिलाकर आपके 100% एमसीक्यूज जो हैं वो करेक्ट हो जाएंगे। कि ये बहुत ज्यादा चैप्टर, चाहे छोटे छोटे चैप्टर भी हैं, हाँ जी, लेकिन जरा बच्चों को तो गाइड करें कि सारे के सारे करने हैं। चैप्टर नंबर 12 से 2 सवाल हैं और चैप्टर नंबर 13 से 3 सवाल हैं। पंजाब के सारे बोर्ड्स के लिए बच्चे कमेंट्स कर रहे होते हैं, सर ये हमारे फैसलाबाद वालों के लिए है, सरगोदा वालों के, बेटा सबके पंजाब में जितने भी बोर्ड हैं सबके लिए ये गेस्ट पेपर वैलिड है और सबका पेपर इसी में से आएगा इंशाल्लाह। अब इसमें मजे की बात यह है कि इसमें से आपको मैंने 2 चैप्टर्स वो वाले कटवाने हैं जो ज्यादातर बच्चों ने नहीं पढ़े होते। 4 क्वेश्चन आपको 7वां चैप्टर में से सिर्फ 4 ही करने, इन 4 में से एक ना एक आ जाना है। रिएक्शंस हैं, अल्कोहल के रिएक्शंस लिखें कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड के साथ, सोडियम के साथ, PCl5 के साथ और एसिटिक एसिड के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आप लोगों का तर्जुमातुल कुरान मजीद का पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा। कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा कि आप लोगों का तर्जुमातुल कुरान मजीद का पेपर किस तरह का हुआ है। इंशाल्लाह आप सारे बहुत अच्छे नंबरों के साथ पास होंगे। कमेंट सेक्शन में आमीन भी लाजमी लिख दीजिएगा। अगला पेपर है बड़ा अहम आप लोगों का, केमिस्ट्री का पेपर। बच्चे असातिज़ा कराम इसको खुश्क सब्जेक्ट के नाम से जानते हैं और बच्चों के नंबर भी बड़े मुश्किल से आते हैं इसके अंदर, लेकिन आपने घबराना नहीं है। मेरे साथ मौजूद है बड़ी अहम शख्सियत, डायरेक्टर लिम्स अकेडमी, प्रोफेसर इंजीनियर एहसन अली साहब, और ये मरीम नवाज शरीफ साहिबा से बेस्ट टीचर का अवार्ड भी हासिल कर चुके। पिछले साल मुल्तान बोर्ड के अंदर पहली पोजीशन हासिल करने पर इनको स्पेशल तौर पर लाहौर में बुलाया गया था और वहां पर इनको अवार्ड से नवाजा गया। सर जी आपका बहुत शुक्रिया, आपने बच्चों के लिए टाइम निकाला। जिस तरह आपके बच्चे नंबर लेते हैं 85 में से 85 मार्क्स केमिस्ट्री में, इनके भी नंबर जो हैं बता दें ज़रा, 85 में से 85 किस तरह लेने हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले तो सर बहुत शुक्रिया आपका, और कई स्टूडेंट्स के बिहाफ पे मैं आपको अप्रिशिएट भी करूँगा। बहुत शुक्रिया सर कि आप जो उनके लिए कर रहे हैं वो वर्ड्स के अंदर बयान नहीं हो सकता। आपकी दिन रात की एफ़र्ट से हज़ारों बच्चे जो है, बल्कि अब तो लाखों हो गए हैं, जो हमारे साथ राब्ते में होते हैं, वो भी हमें बताते हैं कि सर जो गेस्ट पेपर्स जो गाइड लिम्स एकेडमी के पेज से हमें किया जाता है, बिलावल साहब जो करते हैं, ये रियली अप्रिशिएटेड। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। दूसरी बात आपने कही कि केमिस्ट्री एक खुश्क सब्जेक्ट है, तो आज हमने इस खुश्क सब्जेक्ट को जो है ना वो खुश्क रहने नहीं देना इंशाल्लाह। आज हम आपके लिए बैठे हैं, तो आपको ये वीडियो के तवस्सुत से लगेगा ही नहीं कि केमिस्ट्री जो है वो बहुत ज़्यादा एक टफ सब्जेक्ट है, तो अब घबराना बिल्कुल नहीं है आपने। किताब पकड़ लें, निशान लगा लेने आप लोगों ने, जैसे जैसे सर गाइड करते जाएंगे, चीज़ें लिखते जाएं, इंशाल्लाह आपके 85 में से 85 मार्क्स आसानी से आएंगे इंशाल्लाह। और व्हाट्सएप चैनल हमारा फॉलो कर लीजिएगा सर, माजरत, व्हाट्सएप चैनल फॉलो कर लीजिएगा। कमेंट सेक्शन में भी लिंक मौजूद है पहले कमेंट में, और डिस्क्रिप्शन में भी, वहाँ पे इंशाल्लाह हम आपके साथ शेयर भी करेंगे शॉर्ट क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट MCQs, सारी चीज़ें। तो कई बच्चों के 85 और 85 आ चुके हैं। सर ने डिस्कस किया कि बोर्ड के अंदर पोजीशन भी आई थी, तो आज जो सर इसमें सेकंड ईयर की केमिस्ट्री में मेरे भी 85 में से 85 सर आपकी तो क्या ही बात है। आप मेरे भी बेटा 85 में से 85 थे, लेकिन स्मार्ट वर्क जिस तरह सर बताएंगे उस तरह ही आप लोगों ने करना, आपके भी इंशाल्लाह आएंगे। अच्छा, केमिस्ट्री का जो सिलेबस है ना वो टोटल 16 चैप्टर है। एक इसको लेंथी सिलेबस भी समझा जाता है, लेकिन आज के वीडियो के अंदर ऐसे हम स्मार्ट आपको प्लान्स बताएंगे जिसमें हर तरह के बच्चे के लिए जो है वो प्लान मौजूद है। जो बच्चा जिसने बिल्कुल भी नहीं पढ़ा हुआ, जिसने केमिस्ट्री को सिर्फ एक मुश्किल सब्जेक्ट समझ के एक साइड पे रखा हुआ था कि जी कोई नहीं, अब इसको मैं चीटिंग करके या कोई इस तरह का सिलसिला जैसे नालायक बच्चे कोई सिलसिला करके जो है ना वो मैं पास हो जाऊंगा, उनके लिए भी आज प्लान है कि वो थोड़े दिनों के अंदर जो अब रह गए हैं आपके पेपर्स के अंदर, उसमें तैयारी करके वो भी 60 नंबर ले सकता है। ऐसा बच्चा जिसने बिल्कुल भी पढ़ा नहीं हुआ, नहीं जी कुछ नहीं पढ़ा, फिर भी ये 2-3 दिन आपके पास है, इसमें आपको 60 नंबर आपके आसानी से आ जाएंगे, जो सर आपके साथ प्लान शेयर करेंगे। टॉपर्स बच्चों के लिए भी प्लान है और जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा उनके लिए भी प्लान मौजूद है। सबसे पहले ना हम पेयरिंग स्कीम को थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। हाँ जी, उसके बाद मैं आपके साथ प्लान शेयर करूंगा स्टूडेंट के हवाले से, स्टूडेंट की कैटेगरी के हवाले से, जो है 3 प्लान है आज। तो पेयरिंग स्कीम आपको पता भी है, थोड़ा सा उसको ब्रीफ कर देता हूँ। सर बहुत सारे बच्चों को नहीं पता, क्योंकि ये सेकंड ईयर की ऑफिशियली तो आती कोई नहीं है जी, तो ये आपने बतानी है।
अच्छा सारे बोर्ड्स की जो है ना वो कंबाइंड ही होती है, एक पेयरिंग स्कीम एक्सपेक्टेड भी कहते हैं उसको, मोस्टली वही होती है, उसी के अंदर से पेपर एग्जामिनर जो है वो बनाता है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का पहला सवाल होता है, उसमें टोटल 17 MCQs आने हैं केमिस्ट्री में, उसमें से भी 16 चैप्टर हैं, तो हर चैप्टर सिवाय 14 चैप्टर के हर एक में से एक एक MCQs है। सिर्फ 14वां चैप्टर है, 14 चैप्टर है, उसमें से 2 MCQs आने हैं, बाकी सारे चैप्टर्स में से एक एक MCQs है। अच्छा, अब इसके लिए एक टिप जो है वो सारे बच्चों के लिए ही है, क्योंकि MCQs तो सारे बच्चे इक्वली करते हैं, तो आपने एक्सरसाइज के शॉर्ट जो MCQs हैं उनके ऊपर लाजमी फोकस रखना है, वो तो लाजमी करने ही करने हैं, क्योंकि 80% जो MCQs आते हैं पास पेपर्स के अंदर भी वो एक्सरसाइज में से आ रहे हैं। बाकी के जो 20% है उनके लिए हमने आपके लिए काम किया हुआ है, वो हम आपके साथ शेयर करेंगे, और एक्सरसाइज के और वो वाले MCQs जो हमने आपके साथ शेयर करने हैं वो टोटल मिलाकर आपके 100% MCQs जो हैं वो करेक्ट हो जाएंगे। नहीं जी, इंशाल्लाह आपके 17 नंबर MCQ के जो हैं वो तो पक्के हो जाएंगे, जैसे ही वो शेयर करेंगे हम आपके साथ इंशाल्लाह। उसके बाद बारी आ जाती है क्वेश्चन नंबर 2 की, क्वेश्चन नंबर 3 और क्वेश्चन नंबर 4। ये जो क्वेश्चंस हैं ये शॉर्ट क्वेश्चंस वाला पोर्शन होता है। इसमें क्वेश्चन नंबर 2 में टोटल आपको 12 सवाल दिए जाते हैं, डिफरेंट चैप्टर्स का कम्बिनेशन है, उसमें से आपने 8 करने हैं। क्वेश्चन नंबर 3 में भी 12 शॉर्ट क्वेश्चन होंगे, उसमें से भी 8 करने हैं। क्वेश्चन नंबर 4 है, उसमें 9 दिए होंगे और 6 करने होंगे। देन द मोस्ट इम्पोर्टेंट जो लॉन्ग क्वेश्चन है, जिसके लिए बच्चे ज़्यादा परेशान होते हैं, उसकी भी जो है वो स्कीम है कि उसमें टोटल 5 सवाल होते हैं, उनमें से जो है ना वो 3 करने होते हैं, ठीक है। 3 क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने होते हैं, और हर क्वेश्चन जो है वो 2 पार्ट के ऊपर, पार्ट ए और पार्ट बी जो है उसके ऊपर कंसिस्ट कर रहा होता है, एंड ईच कैरी 4 and 4 मार्क्स। तो टोटल एक क्वेश्चन के जो है ना वो 8 मार्क्स होते हैं। उसकी स्कीम भी मैं आपसे लॉन्ग क्वेश्चन की डिस्कस करूंगा। अच्छा सर, पहले तो बच्चों को ये जो शॉर्ट क्वेश्चन आपने बताए हैं इसके ज़रा ये भी बता दें कौन कौन से चैप्टर्स में से आने हैं, और क्या सारे बच्चों ने चैप्टर 16 चैप्टर आपने बता के, पहले तो मैं मतलब तब से चलती आ रही है केमिस्ट्री, जब से मैंने पढ़ी है 16 ही थे, और वाकई ये बहुत ज़्यादा चैप्टर, चाहे छोटे छोटे चैप्टर भी हैं, हाँ जी। लेकिन ज़रा बच्चों को तो गाइड करें कि सारे के सारे करने हैं। अच्छा, पहले मैं आपको बता देता हूँ कि जो पेरेंट्स, सर लेकिन एक बात और, प्लान को इस तरह का बताना है आपने कि इनके उन चैप्टर्स में से शॉर्ट भी कवर हो और लॉन्ग भी कवर हो। सर आप बेफिक्र हो जाएं, और बच्चे जो वीडियो देख रहे हैं ना वो भी बेफिक्र हो जाएं कि ऐसा प्लान होगा कि आपके कुछ बच्चों के पूरे भी आएंगे, और कुछ बच्चे जो मैंने बात पहले की है कि जो जिन्होंने बिल्कुल नहीं पढ़ा हुआ वो भी पास नहीं होंगे, बल्कि 60 से ज़्यादा नंबर क्रॉस करेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, क्वेश्चन नंबर 2 जिसमें 12 दिए होंगे और 8 होंगे, उसमें चैप्टर 1 से एक क्वेश्चन है शॉर्ट क्वेश्चन। चैप्टर नंबर 2 से 2 सवाल आएंगे, चैप्टर नंबर 3 से 2 सवाल हैं, चैप्टर नंबर 4 की वेटेज ज़्यादा है, उसमें से 3 शॉर्ट क्वेश्चन है, क्योंकि उसमें से लॉन्ग क्वेश्चन नहीं आना। चैप्टर नंबर 15 में से भी 2 हैं क्वेश्चन, और चैप्टर नंबर 16 से भी 2 हैं। ये एंड वाले मिला के उन्होंने किया, पहले 3 चैप्टर और एंड वाले 2 चैप्टर्स मिलाकर ये क्वेश्चन नंबर 2, पहले 4 मिलाए हैं पहले, हाँ जी, पहले 4 और एंड वाले पे 15-16, तो ये टोटल जो हैं वो आपके 12 सवाल इस तरह से दिए जाएंगे, जिसमें से 8 करने हैं। अब वो करने कौन से, पिक कौन से करने हैं, वो भी आपको आगे बताएंगे। क्वेश्चन नंबर 3 जो है उसमें भी 12 सवाल दिए होंगे, वो चैप्टर नंबर 5 के अंदर से 3 सवाल दे रहा होगा, चैप्टर नंबर 6 से 1 सवाल होगा, चैप्टर नंबर 7 से 1 होगा, चैप्टर नंबर 8 से 2 सवाल होंगे, चैप्टर नंबर 12 से 2 सवाल हैं, और चैप्टर नंबर 13 से 3 सवाल हैं। अच्छा, अगर आप गौर करें तो पेयरिंग स्कीम के अंदर वो उन चैप्टर्स के अंदर शॉर्ट क्वेश्चन ज़्यादा डाल रहा है जिसमें उसने लॉन्ग क्वेश्चन नहीं दिया हुआ, ठीक है। अच्छा, आखिरी लॉन्ग की तो भी आपने बतानी है, लॉन्ग की भी बतानी है। चैप्टर नंबर जो क्वेश्चन नंबर 4 है, जिसमें से 9 सवाल दिए गए होंगे और 6 करने होंगे, उसमें चैप्टर नंबर 9 में से 2 हैं, 10 में से 2 हैं, 11 में से भी 2 सवाल हैं, और 14 चैप्टर में से 3 शॉर्ट क्वेश्चन हैं। वो 14 चैप्टर वही है जिसमें से MCQs भी 2 आने हैं। टोटल 14 चैप्टर जो है उसमें से 3 शॉर्ट हैं और 2 MCQs हैं, मतलब 8 नंबर का आपका पेपर 14 चैप्टर से है, ठीक है। अब ज़रा ये बताएं कौन कौन से चैप्टर्स करने हैं इन्होंने शॉर्ट के लिए। अच्छा, पहला तो प्लान उन बच्चों के लिए है जो अच्छा पढ़ने वाले हैं, जो समझते हैं कि वो 85 और 85 ले सकते हैं, लेंगे इंशाल्लाह लेंगे ये वीडियो, और उनकी अभी तैयारी नहीं हुई। एक तो बच्चे वो हैं टॉपर्स जो सारा कुछ करते हैं, ठीक है, एक वो बच्चे होते हैं जो नॉर्मल होते हैं, ठीक है, जो मेडियोकर बच्चे हैं उनके लिए प्लान है ये, और 85 मार्क्स लेने वाले। इन दोनों के लिए एक और प्लान भी है, चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हाँ जी, ये लाजमी आपने करना है। दोनों के लिए सेम प्लान है ये वाला। अच्छा, प्लान ये है कि जो MCQs वाले तो आपने कर लिए, उनका आपको बता दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 2 जो है
جس میں ٹوٹل جو ہے وہ 6 چیپٹرز تھے. 6 چیپٹرز میں سے آپ نے کو جو ہے نا وہ 12 سوال آنے تھے. ان میں سے اب آپ نے تیار کون سے کرنے ہیں اور کون سا چیپٹر چھوڑ دینا ہے میرے پوائنٹ آف ویو سے, یا میرے سجیشنز سمجھ لیں. چیپٹر نمبر 2 جس میں سے 2 سوال آنے ہیں شارٹ کویسچن. چیپٹر نمبر 4 کر لیں بچے. چیپٹر نمبر 15 اور 16 چیپٹر بڑے آسان ہیں, آسان ہے وہ اینڈ والے چیپٹر ہیں وہ بچے کرتے ہی جو ہے وہ شارٹ کے لحاظ سے ہیں, پہلے ہی پتہ لگ جاتا ہے. تو وہ بچوں نے کچھ میٹرک میں بھی چیزیں کی ہوتی ہیں. انوائرمنٹل کیمسٹری 16واں چیپٹر ہے, 15واں چیپٹر ہے انڈسٹریل کیمسٹری, کچھ باتیں پتہ ہوتی ہیں بچوں کو. ہاں چیپٹر نمبر 4 جو ہے اس کی ویٹیج زیادہ ہے, اس لیے میں نے آپ کو یہ ریکمینڈ کیا ہے کہ چیپٹر نمبر, چونکہ آپ نے شارٹ کے لیے تیار کر رہے ہیں تو شارٹ کویسچنز کے لیے آپ نے ان چیپٹرز کو کرنا ہے. چیپٹر نمبر 2 کر لیں, اس میں سے آپ کے 2 کویسچن حل ہو جائیں گے. چیپٹر نمبر 4 کریں گے تو اس کے 3 سوال ہو جائیں گے, اور 15 16 میں سے بھی آپ کے 2 سوال ہو جائیں گے. تو ٹوٹل 9 کویسچن آپ کے اٹیمپٹ ہو سکتے ہیں. 8 کرنے میں سے ایک ایکسٹرا تیار ہو جائے گا, ایک ایکسٹرا تیار ہو جائے گا. ہاں اگر کوئی بچے ایسے ہیں جو کہتے ہیں جی چیپٹر نمبر 2 ہمیں سمجھ نہیں آتا, چیپٹر نمبر 2 ذرا ڈیفیکلٹ ہے, وہ چیپٹر نمبر 1 کر سکتے ہیں, کیونکہ چیپٹر نمبر 1 کئی اداروں میں پہلے پڑھا دیتے ہیں. ٹھیک ہے, اسٹارٹ میں پڑھا دیتے ہیں. وہ پیریوڈک ٹیبل والا چیپٹر ہے, اس میں آئونائزیشن انرجی, الیکٹرون افینٹی, اس طرح کے ٹرینڈز ہیں آگے, تو وہ بچوں کے لیے آسان ہوتا ہے, یاد کرنے والا چیپٹر ہے, تو وہ بھی کر سکتے ہیں آپ. اس کے اندر بھی شارٹ. اس میں ایک اور سوال ذرا بچوں نے مجھ سے پوچھنا بعد میں کہ اس میں سے ایکسرسائز میں سے سوال بھی. سر ایکسرسائز والے تو مسٹ ہے نا, چیپٹر ہر چیپٹر کے اینڈ کے اوپر آن ایوریج جو ہے وہ 9 10 8 سوال دیے ہوئے ہیں ہر چیپٹر کے. ان آرگینک میں تو پرٹیکولرلی مینشنڈ ہے نا کہ یہ شارٹ کویسچن ہے. آگے آرگینک کے اندر کچھ وہ مکس کیا ہوا انہوں نے, شارٹ پھر لانگ پھر اس طرح سے علیحدہ نہیں ہے. وہ بھی آگے جا کے اگلی اسٹیپ میں بتاؤں گا آپ کو جن چیپٹرز کے اہم سوال ہیں. ہم یہ اس کے علاوہ بھی تو سینڈ تو بھی کریں گے نا واٹس ایپ چینل, وہ تو سینڈ کرنا ہی ہے. ٹھیک ہے, ایکسٹرا آپ کو MCQs بھی سینڈ کیے جائیں گے. شارٹ کویسچنز کے لیے بھی آپ کے گیسٹ پیپر تیار ہیں, اور ہر چیپٹر میں سے ایوریج 10 موسٹ امپورٹنٹ انشاءاللہ جو پاس پیپرز کہہ لیں کہ ان کی جان ہے, وہ سوال ایڈ کر دی ہیں, جن کو بچے صرف 2 دن لگا کر بھی اگر تیار کریں ہو جائیں گے انشاءاللہ, تو وہ تیاری کر لیں. پنجاب کے سارے بورڈز کے لیے بچے کمنٹس کر رہے ہوتے ہیں سر یہ ہمارے فیصل آباد والوں کے لیے ہے, سرگودا والوں کے, بیٹا سب کے پنجاب میں جتنے بھی بورڈ ہیں سب کے لیے یہ گیسٹ پیپر ویلڈ ہے, اور سب کا پیپر اسی میں سے آئے گا انشاءاللہ. تو یہ ٹوٹل سر 4 چیپٹر کر لیں. 6 سے کٹ کے کتنے ہو گئے؟ 2 ختم کروا دیے میں نے. کویسچن نمبر 3 پہ آ جائیں, جس میں پھر 6 چیپٹرز ہیں. ان میں سے آپ نے کرنے کون سے ہیں؟ 6 کون سے یہ تو بتائیں. 6 ہیں جی, 5واں ہے, 6واں ہے, 7واں ہے, 8واں ہے, 12واں ہے اور 13واں. کتنے آنے ہیں اس میں سے؟ اچھا, اس میں جو 5واں چیپٹر ہے اس میں سے آنے ہیں 3, 6واں چیپٹر ہے اس میں سے آنے ہیں 1, 7ویں میں سے آنے ہیں 1, 8ویں میں سے 2 ہیں, 12ویں میں سے 2 ہیں, 13ویں میں سے 3 ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, اب اس میں مزے کی بات یہ ہے کہ اس میں سے آپ کو میں نے 2 چیپٹرز وہ والے کٹوانے ہیں جو زیادہ تر بچوں نے نہیں پڑھے ہوتے. اچھا ٹھیک ہو گیا, بچوں نے نہیں پڑھے ہوتے. ٹیچرز بھی بعض دفعہ ان کو اینڈ پہ کرواتے ہیں جا کے. پہلے سر کیمسٹری میں نا 2 پارٹ ہیں, ایک آرگینک ہے اور ان آرگینک. ان آرگینک سٹارٹ میں ہے, پہلے سے 6 چیپٹر ہیں, اور پھر 7ویں سے آنورڈ آگے 14 تک وہ ہیں. اچھا, زیادہ تر جو ٹیچرز ہوتے ہیں وہ آرگینک سے سٹارٹ کرواتے ہیں. میں خود آرگینک سے ہی سٹارٹ کرواتا ہوں, چیپٹر نمبر 7 سے. کیوں؟ کیونکہ آرگینک میں سے سر ان کی ویٹیج زیادہ ہے, نمبر پورے آتے ہیں. بچے شوق سے پڑھتے ہیں. آرگینک ان کو آسان بھی لگتی ہے. کئی بچے ہوتے ہیں 1-2 ان کو ذرا مشکل بھی آتی ہے. مزے کی بات یہ جو میرے 85 آئے تھے میں نے 17 سے 14 تک صرف کیے تھے جی. تب یہ نہیں تھا ہوتا کہ پہلے میں سے اس میں سے اتنے کرنے, تب 33 میں سے 22 کرنے ہوتے تھے. تو میں نے صرف آرگینک کی تھی, ایک پہلا چیپٹر کیا تھا اور اینڈ پہ 15-16 کیے تھے, اور پورے 85 آ گئے. اسی طرح کا اسمارٹ جو ہے نا وہ آپ کو پلان بتانے جا رہے ہیں. تو چیپٹر نمبر آپ کر رہے ہیں بچوں 7, چیپٹر نمبر 8, چیپٹر نمبر 12 اور چیپٹر نمبر 13. یہ موسٹلی بچوں نے کیا ہوتا ہے. 4 چیپٹر کا ان کے پورے سوال ہو جائیں, ان کے سوال پورے ہو جائیں. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے, یہ جو چیپٹرز ہیں 5واں اور 6واں کٹوا دیا میں نے. کٹوا دیا مطلب کہ ان کو اگر آپ نہیں بھی کریں گے نا تو گزارا ہو جائے گا. گزارا نہیں ہوگا بلکہ آپ کے سوال پورے ہو جائیں گے. پورے سوال سر پورے انشاءاللہ. اب آتے ہیں کویسچن نمبر 4 کے اوپر, جس میں چیپٹر نمبر 9, 10, 11 اور 14 ہے. 14 والا چیپٹر تو آپ نے MCQs کے لیے تیار کرنا ہے کیونکہ وہ 2 MCQs آنے ہی آنے ہیں. لیکن شارٹ کویسچن کے لیے اگر آپ نہیں بھی کریں گے نا تو بھی گزارا ہو جائے گا. اس میں آپ 3 چیپٹر تیار کر لیں, 9واں, 10واں, 11واں. اس میں سے 2 سوال آنے ہیں تو 6 سوال آپ کے پورے ہو جائیں گے. خاص وجہ سر یہی ہے کہ بچے میں نے جو ہے نا 7واں, 8واں, 9واں, 10واں, 11واں, 12واں ان چیپٹرز کی جو ویٹیج ہے نا, ویٹیج مطلب پورشن جو پیپر میں آنا ہے, اور یہ بچے کرتے بھی سٹارٹ سے ہیں.
ٹھیک ہے. شروع میں ٹیچرز کروا دیتے ہیں اور زیادہ انرجی بھی اس کے اوپر لگا دیتے ہیں بچے. اب میں نے شارٹ کویسچنس کے اندر بھی آلموسٹ یہی والے چیپٹرز سلیکٹ کروائے ہیں, اور آگے لانگ کویسچن کا جب آپ سنیں گے نا تو اب آپ کو ان چیپٹرز کی ویٹیج کا پتہ لگ جائے گا. بتائیں ذرا سر لانگ کویسچن کے. لانگ کویسچن میں ٹوٹل پیج سر 5 ہے. ٹھیک ہے. اب کویسچن نمبر 5 اور 6 جو ہیں یہ ان آرگینک سے آنا ہے. کون کون سے چیپٹرز میں سے؟ چیپٹر نمبر 1 اور 2 کا کمبینیشن ہے. ٹھیک ہے. کویسچن نمبر 5. کویسچن نمبر 6 جو ہے نا یہ ایک کمبینیشن انہوں نے ایک آرگینک ایک انوائرمنٹل جو ہے ان آرگینک سے اور ایک انوائرمنٹل والا 16واں چیپٹر جو ہم بات کر رہے تھے نا بڑا آسان چیپٹر ہے, اس کا کمبینیشن ہے. 16ویں کا کس کے ساتھ ہے؟ چھٹے کے ساتھ. چھٹے اور 16ویں کا کمبینیشن. ٹھیک ہو گیا جی. لیکن میں ابھی جو اوپر پلان شیئر کیا ہے اس میں زیادہ تر چیپٹر جو شارٹ کویسچنس کے لیے میں نے سلیکٹ کیے ہیں ان میں آرگینک کا پارٹ ہے. آرگینک کا بالکل ٹھیک ہے. 7ویں کا کمبینیشن 12ویں کے ساتھ ہے. تیسرا سوال 7ویں 12ویں میں سے آئے گا. ہاں جی. کویسچن نمبر 7 جو ہے مطلب لانگ کویسچن کا تیسرا 7واں 12واں. جو 8واں سوال ہے وہ 8ویں اور 10ویں کا کمبینیشن ہے. ٹھیک ہو گیا. اور جو 9واں سوال ہے وہ 9ویں اور 11ویں کا کمبینیشن ہے. یعنی یہ 7 8 9 10 11 12 7 8 9 10 11 12 یہ 6 چیپٹر ہیں 3 سوال. تو اب یہی والے ریکمینڈ کریں گے یہی کرنا؟ جی بالکل. اگر آپ نے 85 اور 85 لینے ہیں تو یہ والا جو پلان ابھی میں نے شیئر کیا نا آپ اس کو فالو کر لیں 100% آپ کی 85 مارکس انشاءاللہ. جی یہ 6 چیپٹر آپ لوگوں نے شارٹ کویسچن میں بھی سر نے ایڈ کروائے ہیں, لانگ کویسچن میں بھی سر کمال کا پلان ہے. یہ 6 چیپٹر کریں سارے ان کے لانگ کویسچن پورے ہو جانے. ہاں جی لانگ کویسچن پورے ہو جانے. اور جو ٹاپرز بچے ہیں وہ آن سیف سائڈ چیپٹر نمبر 1 بھی کریں. ٹھیک ہے. اس کا اوپر میں نے بتایا تھا کہ یا آپ پہلا کر لیں یا دوسرا کر لیں, لیکن جو ٹاپرز بچے ہیں جو پڑھنے اچھا پڑھنے والے ہیں وہ چیپٹر نمبر 1 بھی ساتھ کریں. ان کے بھی 85 اور 85 پورے ہو جائیں گے. سر یہ تو ہو گیا ٹاپر بچوں کا پلان. ایک میرے جیسے جو بچے جنہوں نے صرف پاس ہونا گیسٹ پیپر کا انتظار کر رہے تھے ان کے لیے کچھ اور شارٹ کر دیں, تھوڑے سے چیپٹر بتا دیں ان کے نا 60 تک 65 تک نمبر آ جائیں. سر یہ بات آپ نہ کریں کہ میرے جیسے ہیں وہ. آپ نے بتایا کہ آپ کے 85 نمبر ہیں. بچے اچھے بچے ہمارے بچے سارے اپنے ہی ہیں. تو یہ وہ بچے ہیں جنہوں نے ابھی تک کچھ نہیں پڑھا, جو یشیاں مارتے رہے انجوائے کرتے رہے. اب وہ گیسٹ پیپر کا انتظار کر رہے ہیں. مجھے بھی کئی میسیج آئے کہ سر گیسٹ پیپر دے دیں. ان کے لیے پلان شیئر کرنے جا رہا ہوں, وہ ذرا اٹینٹیو ہو جائیں. پلان یہ ہے کہ 16 چیپٹر ہیں سر جی. انہوں نے کتنے تیار کرنے ہیں گیس کریں آپ. انہوں نے 10 کے کرنے ہوں گے؟ نہیں سر جی, انہوں نے کرنے ہیں صرف 6 چیپٹر. صرف 6 چیپٹر کرتے ہیں. اور کتنے نمبر آ جائیں گے ان کے؟ 60 نمبر پکے. لو جی 6 چیپٹر صرف کریں جنہوں نے کچھ نہیں تیار کیا اور 60 نمبر ان کے بھی لازمی آ جائیں گے. سر آپ کے ساتھ پلان شیئر کر رہے ہیں. پلان یہ ہے کہ آپ نے صرف 6 چیپٹر کون سے کرنے ہیں. 7واں چیپٹر کرنا ہے, 8واں کرنا ہے, 9واں کرنا ہے, 10واں, 11واں اور 12واں. یہی گنتی ہوئے 6 چیپٹر لانگ. اور بچوں نے یہ پڑھے ہوتے ہیں. اوکے. کسی نہ کسی ادارے میں, کالج میں, اکیڈمی میں جب جاتے ہیں نا تو وہ یہ چیپٹرز لازمی کرواتے ہیں. ان کے علاوہ جو چیپٹرز ہیں نا وہ بعض دفعہ رہ جاتے ہیں. مطلب بچوں نے کا سلیبس نہیں کور ہوتا کئیوں کا, یا کئی بچے کالج جانا چھوڑ دیتے ہیں یا اکیڈمی جانا چھوڑ دیتے ہیں. یہ کچھ 6 چیپٹر نا بچوں نے کیے ہوتے ہیں, کھینچ تھرو کے نا کیے ہی ہوتے ہیں. اچھا اس میں سے ایم سی کیو 6 میرے خیال میں ایم سی کیو ہو جائیں گے. سر 6 ایم سی کیوز ہو جائیں گے اس میں. ٹھیک ہے. اس میں سے 11 شارٹ کویسچنز ہو جائیں گے. ٹھیک ہو گیا. 11 شارٹ کویسچن کا مطلب ہے 22 نمبر. 22 نمبر یہ ہو گئے. ان چیپٹرز میں سے تینوں کے تینوں لانگ کویسچن پورے ہو جانے, کویسچنز پورے ہو جائیں. یہ تو آپ نے ٹاپرز کو بھی وہی پلان بتایا. 24 نمبر وہ 24 نمبر پورے ہو گئے. بڑی بات ہے. یہ تو آپ کے 50 پلس نمبر جو ہیں یعنی 60 کے راؤنڈ اباؤٹ آپ نے آ جائیں. یہ کل ملا کر ان میں سے پیپر جو آنا ہے نا ان چیپٹرز میں سے, چاہے وہ کمبینیشن کسی بھی کویسچنز کے ساتھ ہے, 50 مارکس کا آنا ہے. باقی وہ ایم سی کیوز وغیرہ ادھر ادھر سے. اب 6 ایم سی کیوز کے علاوہ بچے اتنے بھی تو سر نالے نہیں کریں گے, وہ کریں گے انشاءاللہ. اب سیکنڈ ایئر کے بچے ہیں, کون سا 9th کے بچے ہیں یا 8th کے بچے ہیں, انہوں نے وہی بات کھینچ ضرور کے نہ کر لیں گے. اس میں سے بھی آپ جو باقی کے 11 ایم سی کیوز ہیں ان میں سے آپ منیمم 8 بھی صحیح کر لیں, وہ 60 پہ چلے جائیں گے. وہ تو وہ بچے جو ہے نا وہ 60 کراس کر جائیں گے. بالکل ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے نا. 85 میں سے 28 والا تو پاس ہے صرف. جی جی پاس نہیں ہے, یہ بڑے اچھے نمبر ہیں. یہ تو بہت اچھے نمبر ہے نا. یہ تو مطلب آپ نے بڑا ہی اسمارٹ کر کے پلان بتا دیا. اب سر لانگ کویسچن اہم بتا دیں, شارٹ تو ہم سینڈ کر دیں گے ان کو ایم سی کیوز وغیرہ. جی بہتر ہو گیا. میں امپورٹنٹ لانگ کویسچن ذرا بچوں کو بتا دیں جو میں نے چیپٹر سے خاص طور جو میں نے کمبینیشن ریکمینڈ کیا نا اب اسے سے سٹارٹ کرتے ہیں. باقیوں کا بھی بتاتا ہوں میں آپ کو. یہ گیسٹ پیپر بھی مل جائیں گے, اس کے اوپر بھی مینشن ہوں گے. چیپٹر نمبر 7 جو ہے نا وہ آپ نکال لیں, اس کے اوپر نشان لگا لیں. جلدی نشان لگانا شروع کرتے ہیں میرا بیٹا. چیپٹر نمبر 7 میں سے آپ نے کریکنگ والا ٹاپک نہیں چھوڑنا.
क्रैकिंग वाला लॉन्ग क्वेश्चन बड़ा क्रैकिंग है, वाले को क्रैक कर दें। क्रैक कर लेना है। उसके बाद ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की क्लासिफिकेशन है, उसको करें। जो है ऑर्बिटल हाइब्रिडाइजेशन, ठीक है, वो एक देगा विद एग्जांपल कि sp2 को एक्सप्लेन करें, sp3 को करें या sp को करें, तो वो आपने कर लेनी है, ठीक है। इसके अलावा जो चौथा सवाल होगा ना सर, वो आइसोमेरिज्म वाला है। आइसोमेरिज्म, ठीक है। ये 4 क्वेश्चन आपको 7वां चैप्टर में से ओके हो गया, सिर्फ 4 ही करना, इन 4 में से एक ना एक आ जाना है, ठीक है। क्वेश्चन चैप्टर नंबर 8 पे आ जाए। ये बच्चे को जो है ना थोड़ा सा डराता है चैप्टर, बच्चे इसमें, हाँ जी, कहते हैं कि इसका इसमें ये हाइड्रोकार्बन्स वाला चैप्टर है, अल्केन्स एल्कीन्स और अल्काइंस वाला है, और ये हो जाते हैं, हाँ जी, और ये बेसिकल बेस है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की ना, इसमें से आगे चीज़ें बनती हैं। तो इसकी एक्सरसाइज में से सवाल आते हैं। एक्सरसाइज में इन्होंने लॉन्ग क्वेश्चन भी सर मैडम काफ़ी लंबी चौड़ी एक्सरसाइज है। एक तो मैं ये लाजमी रिकमेंड करूँगा कि एक्सरसाइज को करें, ठीक है। उसके लॉन्ग क्वेश्चन, शॉर्ट क्वेश्चन जो है ना 8वें चैप्टर के लिए आपको ज़्यादा एफर्ट करनी पड़ेगी। इन जो 6 में से है ना, इनमें से सबसे ज़्यादा एफर्ट आपने 8वें में करनी है। चैप्टर नंबर 8 से जो लॉन्ग क्वेश्चन हैं उनमें सबसे पहले अल्केन्स वाले पोर्शन में से जो रेडिकल मैकेनिज्म है ना, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म वाला बच्चों को पता होता है, हेलोजिनेशन वाला टॉपिक है, वो लाजमी तैयार करें। उसके बाद आगे अल्कीन्स के कुछ रिएक्शंस हैं, जैसे एक्सरसाइज में सवाल है गिव रिएक्शंस ऑफ 1 ब्यूटीन, ठीक है। सिलेबस के अंदर जो चैप्टर है उसके अंदर उन्होंने इथीन के रिएक्शन ज़्यादा मेंशन किए हुए हैं, लेकिन एक्सरसाइज में उन्होंने ब्यूटीन के साथ मांगे, ठीक हो गया। और ये सवाल पास पेपर्स के अंदर आया हुआ है, ठीक है, ये गेस्ट पेपर्स में आपको मिल जाएगा। उसके बाद अल्काइंस वाले जो टॉपिक हैं पूरे, उनमें से जो उनके लास्ट में रिएक्शंस हैं विद सिल्वर नाइट्रेट, क्यूप्रस क्लोराइड टेस्ट, मर्क्यूरिक सल्फेट और वाटर के साथ रिएक्शन, ये वाला क्वेश्चन भी एक्सरसाइज में ही मेंशन है, उन्होंने प्रॉपर लॉन्ग क्वेश्चन बना के दिया हुआ है, ये लाजमी तैयार करना है। और प्रेपरेशन वाला भी सवाल एक्सरसाइज में से है, ये भी पास पेपर्स के अंदर से ढूंढ के आपके लिए निकाले हैं, जो ज़्यादा रिपीट हुए हैं क्वेश्चन, वो बात कर रहा हूँ। हाउ फॉलोइंग कंपाउंड्स आर प्रिपेयर्ड फ्रॉम अल्काइन, एसीटोन प्रिपेयर कैसे किया जाता है, एक्रिलोनाइट्राइल कैसे प्रिपेयर, ये बच्चों को मिल जाएगा एक्सरसाइज में से। तो ये वो अहम सवाल हैं 8वें चैप्टर के जो मैंने आपको एज इम्पोर्टेंट बताए हैं। इसके अलावा भी आप ज़्यादा फोकस वही पहले वाली बात के ऊपर रखना है कि 8वें चैप्टर को ज़्यादा अच्छे तरीके से तैयार करें। अब चैप्टर नंबर 9 पे आ जाएं। इसमें से भी एक 4 नंबर का लॉन्ग क्वेश्चन आपको आना है। इसमें से आपने बेंजीन का स्ट्रक्चर एक्सप्लेन करना है ऑन द बेसिस ऑफ एटॉमिक ऑर्बिटल ट्रीटमेंट। 4 से 5 दफ़ा ये सवाल रिपीट हुआ है। फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन जो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस हैं जनरल, उनमें से आगे स्पेसिफिकली है फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन, उसका मैकेनिज़्म, और मैकेनिज़्म बिल्कुल ठीक लिखना है, उसमें एरोज लाजमी लगाने हैं। वो सवाल है अल्काइलेशन आ सकता है या एसाइलेशन आ सकता है, यानी कि ये जो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन वाला टॉपिक है ये अच्छे तरीके से इसको लॉन्ग क्वेश्चन के लिए तैयार करना है। एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स क्या है, उनकी क्लासिफिकेशन कैसे की जाती है, स्टार्ट ऑफ द चैप्टर ये क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है। चैप्टर नंबर 10 पे आ जाएं, जिसका जो कम्बिनेशन है वो किसके साथ है। चैप्टर नंबर 10 का कम्बिनेशन 8वें के चैप्टर के साथ है, ठीक है ना। 8वां पहले मैंने आपको बता दिया, फिर 9वां और अब 10वें की बात करते हैं। 10वां चैप्टर भी लॉन्ग क्वेश्चन के लिए बड़ा अहम कंसीडर किया जाता है। इसमें से जो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है SN2 SN1 एक पार्ट लाजमी आना है ज़्यादातर, और E2 और E1 भी है, लेकिन आता ज़्यादातर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन वाला है। टर्म्स की डेफिनेशन वाला सवाल भी आया हुआ है कि इन फॉलोइंग टर्म्स को जो है वो डिफाइन करें, न्यूक्लियोफाइल, इलेक्ट्रोफाइल, डिफरेंशिएटर, डेफिनेशन वाला सवाल है। टर्म्स बड़ी अहम है, ठीक हो गया, और प्रॉपर उनको एक्सप्लेन किया हुआ है पूरे चैप्टर। लिविंग ग्रुप क्या है, सबस्ट्रेट मॉलिक्यूल, 4 उन्होंने टर्म्स दिए, इनको आपने डिफाइन करना। ये भी लॉन्ग क्वेश्चन है। कई दफ़ा बच्चे जो है ना इस तरह के सवाल समझ लेते, इस तरह के सवाल को छोड़ देते हैं कि जी ये सवाल तो बड़ा नॉर्मल सा है या हल्का सवाल है, लेकिन बोर्ड में वो आ जाता है। हल्का नहीं लेना किसी सवाल को, मेरा बेटा जो बता रहे हैं मैं सारे इंशाल्लाह। अच्छा, इसके बाद ग्रिग्नो रीजेंट वाला जो टॉपिक है चैप्टर नंबर 10 का लास्ट में, उसके रिएक्शंस जो हैं वो 4 से 5 लाजमी तैयार करने। टॉपिक जो एक्सरसाइज में सवाल दिए हुए हैं उनमें ये बनाया हुआ उन्होंने सवाल कि ग्रिग्नो रीजेंट से आप प्रोपेनोइक एसिड कैसे बनाएंगे, अल्कोहल कैसे बनाएंगे, एज आपको एग्जांपल बता रहा हूँ। और इस चैप्टर के एंड पे सर कन्वर्जन है। जी बिल्कुल है, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन है कन्वर्जन का, उसमें से 2 कन्वर्जन जो हैं वो पास पेपर में आई हुई हैं। वो कौन कौन सी? वो मीथेन से प्रोपेनोइक एसिड बनाना है, ये आई हुई है। कन्वर्जन आपको क्वेश्चन नंबर में मिल जाएंगी, ये सारी आपने देख लेनी है। उसमें से 2 छोटी कन्वर्जन है वो शॉर्ट क्वेश्चन के लिए कर लें, और 2 बड़ी कन्वर्जन है वो लॉन्ग क्वेश्चन में आ जाएंगे। चैप्टर नंबर 11 से जो लॉन्ग क्वेश्चन अहम है, इथाइल अल्कोहल की मैन्युफैक्चरिंग है, फर्मेंटेशन का प्रोसेस है, उसमें इंजाइम्स वगैरह को मेंशन करके लिखें। उसके बाद
چیپٹر نمبر 11 سے جو اہم سوال ہیں ریئیکشنز ہیں. الکوہل کے ریئیکشن لکھیں کنسنٹریٹڈ سلفیورک ایسڈ کے ساتھ, سوڈیم کے ساتھ, PCl5 کے ساتھ اور ایسٹک ایسڈ کے ساتھ ایز اے ریئیکشن آپ نے ان کو مینشن کرنا ہے اور ان کی تھوڑی تھوڑی ڈیٹیل بھی لکھنی ہے. یہ جو بچے ہم اپنے ٹیسٹ بچوں کے چیک کرتے ہیں ان میں سے بھی بچوں کو یہ بتاتے ہیں کہ جی آپ نے ساتھ تھوڑی تھوڑی ایکسپلینیشن بھی لکھنی ہے. صرف ریئیکشن لکھ کے پورا نمبر نہیں ملنا. سوکھے ریئیکشن لکھ دیتے ہیں بچے, ان میں بھی کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو نمبر کٹوا بیٹھتے ہیں. ہاں یہ بات نوٹ کر لیں میرا بیٹا. 4 نمبر اگر آپ نے لینے ہیں نا تو تھوڑی سی اس کو ڈیٹیل ایکسپلین بھی کریں گے جی کیا بن رہا ہے, کہاں سے بن رہا ہے اور کن کنڈیشنز کے اوپر بن رہا ہے. اوکے ہو گیا سر. اسی چیپٹر کے اگر 3 پارٹ کر لیں تو اس میں ایک پارٹ فینول والا بھی ہے. ٹھیک ہے, فینول کا ایسڈک بیہیویئر جو ہے وہ آپ نے تیار کرنا ہے کہ ایسڈک بیہیویئر آف فینول ایکسپلین کریں, کیوں وہ ایسڈک بیہیویئر شو کرتا ہے, ویکلی ایسڈک کیوں ہے اور یہ چیز ہوگی. اس کے بعد اس کے فینول کے ریئیکشنز لازمی کرنے ہیں. بنزین کے ساتھ ریئیکشن ہے, پکرک ایسڈ بنانے والا ریئیکشن جو ہے بنزین بنائیں فینول سے, پکرک ایسڈ بنائیں, سائکلوہیگزانول بنائیں اور سوڈیم فینوکسائڈ بنائیں. یہ ریئیکشنز کے اندر ہے فینول کے. تو آگے چیپٹر نمبر 12 پہ آ جائیں. چیپٹر نمبر 12 بھی بچوں کا سر آئیڈیل ہوتا ہے, فیوریٹ ہوتا ہے. اس میں بھی جو 4 کویشچنز ہیں نا, 4 اہم سوال ہیں اور وہ ہر دفعہ یہ تقریباً ان میں سے آتا ہی ہے. بتا دیں بچوں کو, پھر بچے انتظار کر رہے ہیں. موسٹ امپورٹنٹ جو فیوریٹ ہے نا بچوں کا وہ الڈول کنڈنسیشن ہوتا ہے. الڈول کنڈنسیشن تو ہے لیکن وہ ایگزامینر کا بھی فیوریٹ ہے. ایگزامینر کا بھی فیوریٹ ہے. نہیں جی ٹھیک ہو گئی, آپ کو انشاءاللہ پیپر میں آئے گا. اچھا, اس کے بعد کینیزارو ریئیکشن اہم ہے. کینیزارو ریئیکشن بھی اس کے ساتھ ہی ہے, اس کا دیا ہوا الڈول کنڈنسیشن کے اندر. ایسیٹلڈیہائڈ اور ایسیٹون کے ریئیکشنز جو ہیں بیس کیٹالائزڈ اور ایسڈ کیٹالائزڈ, آپ کو پتہ ہے یہ ایسڈ کیٹالائزڈ میں والے جو ریئیکشن ہیں وہ تیار کرنے ہیں آپ نے لازمی. یہ ریئیکشن ہے. اس کے بعد جو اہم سوال ہے وہ کیٹالیٹک ریڈکشنز ہیں. ٹھیک ہے, کاربونائل کمپاؤنڈ کی, یہ سوال بھی پاس پیپر میں سے ہی اٹھایا میں نے. گیو کیٹالیٹک ریڈکشن آف الڈیہائڈ اینڈ کیٹونز ود ایگزامپلز. تو یہ سر سوال ہیں 6 چیپٹر کے بتا دیے. 6 چیپٹرز کے میں نے آپ کو بتا دیے. اب جو ٹاپرز بچے ہیں جنہوں نے چیپٹر نمبر 1 اور 2 والا کمبینیشن بھی رکھنا ہے ان کے لیے بھی ہے کہ چیپٹر نمبر 1 اگر آپ نکالیں تو چیپٹر نمبر 1 سے جو ہے نکالیں نشان میرا بیٹا. وہ بھی چیپٹر نمبر 1 جو ہے اس میں بھی 4 سوال آپ کو اہم بتا رہا ہوں. سب سے پہلے ہاؤ دا کلاسیفیکیشن آف ایلیمنٹس ان ڈفرنٹ بلاکس ہیلپ ان انڈرسٹینڈنگ دیئر کیمسٹری. بلاکس والا جو ٹاپک ہے وہ کرنا ہے. واٹ از آئونائزیشن انرجی, وائی دا آئونائزیشن انرجی ڈیکریز ڈاؤن دا گروپ, یعنی کہ آئونائزیشن انرجی والا ٹاپک ہے, اس کے ٹرینڈز ہیں, ٹرینڈنگ اس کی جو ہے کس طرح فیکٹرز لکھتے ہیں بچے, اس کے اندر ٹرینڈز لکھے جاتے ہیں. اینڈ دا موسٹ امپورٹنٹ کہہ لیں یا فیوریٹ بچوں کا بھی ہوتا ہے, یہ بھی یاد کرنے والا سوال ہے. ہاؤ ڈو یو جسٹیفائی دا پوزیشن آف ہائیڈروجن ایٹ دا ٹاپ آف ویریس گروپس. پچھلے 5 سال نہیں, پچھلے 10 سال پیپر اٹھا کے دیکھ لیں, ریپیٹ ہو رہا ہے, بار بار یہ ریپیٹ ہوتا ہے. چیپٹر نمبر 1 میں سے لانگ کویشچن وہ دیتے ہی دیتے ہیں ہر دفعہ, تو اس میں سے بھی یہ سوال اکثر آیا, زیادہ تر یہی آتا ہے. اس کے علاوہ چوتھا سوال آپ نے جو تیار کرنا ہے, واٹ آر ہائیڈریٹس, ہائیڈریٹس کیا ہیں, ان کی کلاسیفیکیشن اور ان کی تھوڑی سی ڈیٹیل آپ نے لکھنی ہوگی. چیپٹر نمبر 2 پہ آ جائیں. اس میں آپ نے لیتھیم کا پیکولر بیہیویئر, بریلیم کا پیکولر بیہیویئر. بریلیم کا پیکولر بیہیویئر تو آسان ہے, تھوڑا سا لکھا ہوا ہے بک کے اندر, وہ ہی آپ 5 پوائنٹ کر لیں اچھے طریقے سے تو آپ کے نمبر پورے آ جائیں گے. لیتھیم والا جو پیکولر بیہیویئر ہے نا وہ ذرا لینتھی سوال ہے, بک میں انہوں نے زیادہ پوائنٹس بنائے ہوئے ہیں. اب بچے کیا کرتے ہیں, ٹائم شارٹیج کی وجہ سے وہ پوائنٹس ذرا کم شارٹ کر دیتے ہیں. تو اتنے بھی شارٹ نہیں کرنے کہ وہ لانگ کویشچن کی بجائے شارٹ لگ جائے, شارٹ ہو جائے. ٹھیک, تو اس میں سے آپ نے منیمم جو ہے نا وہ بک کے اندر 14 پوائنٹ دیے ہوئے ہیں, آپ نے 10 9 لازمی 9 یا 10 لازمی لکھیں. ہاں جی, اور وہ کریکٹ لکھنے ہیں. ٹھیک ہے نا, وہ کہہ لیں کہ جیسے 14 نکات پڑھتے تھے نا. ہاں جی, قاعدہ اعظم کے 14 نکات, ادھر لیتھیم کے 14 نکات, لیتھیم کے 14 نکات ہیں. اس کا پیکولر بیہیویئر ہے کہ وہ کیسے ڈفرینٹ ہے باقی ممبر سے. تو لیتھیم کا پیکولر بیہیویئر, بریلیم کا پیکولر بیہیویئر. اس کے بعد سیل کے اوپر آ جائیں. سیل والا بھی اس کے لیے موسٹ ہاٹ امپورٹنٹ جو ہے نا فیوریٹ ہوتا ہے اس کا, جو ڈاؤن سیل ہے اور جو سوڈیم ہائیڈروکسائڈ کی پریپریشن ہے وہ آپ نے لازمی تیار کرنا ہے. اور ایک اور سوال آپ نے کرنا ہے, کیمیکل پراپرٹیز آف الکلی میٹلز اینڈ انکلائن ارتھ میٹل, ان کا بھی کمبینیشن جو ہے وہ سوال دے سکتا ہے وہ. باقی وہ ایک 5 چھٹے اور 16ویں کا کمبینیشن, چھٹے اور 16ویں کا کمبینیشن ہے. سینڈ کر دیں گے واٹس ایپ چینل. جن بچوں نے کرنا ہے ان کو انشاءاللہ یہ جو کیس پیپر ملیں گے اس کے اوپر ساری ڈیٹیل لکھی. یہ جو سوال میں نے بتائے ہیں یہ بھی مینشن ہے. اوکے ہو گیا, نشان بھی بچوں نے لگا لی ہیں, بس وہ ذرا تھوڑی دیر سے جاتے ہیں اس لیے بچے جو تیار کرنے والے جلدی تیار کر لیں. کیس بھی انشاءاللہ آپ کو فوراً ملیں گے. امید ہے بیٹا کہ آپ لوگوں کے لیے ویڈیو ہیلپ فل ہوگی اور آپ کی تیاری جو ہے اس سے بہت اچھی ہوگی انشاءاللہ. جلدی جائیں, ابھی تیاری شروع کر دیں, کہ یہ مت سوچیے گا ہمیں 2 چھٹیاں ہیں جی ہم کل کر لیں گے. کل پہ مت چھوڑیں, آج کا کام آج ہی کریں, ابھی کریں.
تیاری شروع کر دیں. 9 کویشچن آپ سے شیئر کر دیں, باقی ہم واٹس ایپ چینل پہ شیئر کر دیں گے انشاءاللہ. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا. ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک شیئر کیجیے گا, اور ہمیں آپ لوگوں نے دعا میں لازمی یاد رکھنا ہے, اور ہمیں آپ لوگوں سے کچھ نہیں چاہیے. وش یو بیسٹ آف لک. انشاءاللہ آپ کے پیپر بہت اچھے ہوں گے. اللہ حافظ.